बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की ताज़ा और हिडन ख़बर यह है कि हुकूमत और जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा खम ठोक कर एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल आ गए हैं। ख्याल किया जा रहा था कि शायद हुकूमत अब इस केस को अहमियत नहीं देगी और ये केस लूज़ डाउन होते होते ख़त्म हो जाएगा, लेकिन जब ये इस समात के लिए मुकर्रर हुआ, इससे पहले ये जिस स्टेज पर रुका था वो ये थी कि नए अटॉर्नी जनरल खालिद जमील साहब ने इस केस में पेश होने से इनकार कर दिया था और उन्होंने कहा था कि मेरा अपना कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, इसलिए मैं पेश नहीं होऊंगा। जिसके बाद इसकी समाअत मुलतवी कर दी गई थी। उन्होंने बताया ये था अदालत को कि वज़ीर आज़म भी इस केस में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं ले रहे, बल्कि उनकी दिलचस्पी एक इंटरनेशनल केस की तरफ है। उसके बाद ये केस मुलतवी रहा और काफ़ी अरसे के बाद लॉकडाउन के भी मामला बीच में आए और समातें इम्पॉर्टेंट समातें सस्पेंड हो गई। नॉर्मल मुकदमात की समात थोड़ी बहुत लगती रहीं और अब जब लॉकडाउन खुला है और बाकायदा मुकदमात की समात का आगाज़ हुआ है तो ये केस भी समात के लिए मुकर्रर हुआ। लेकिन इससे कबल 2 रोज़ पहले जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने सुप्रीम कोर्ट में एक और जवाब दायर किया जिसमें उन्होंने 2 इश्यूज़ को टच किया। एक तो ये कि उनके रेफरेंस का अब तक उनके जो सवालात थे जो उन्होंने जवाब दिया था उसका अभी तक हुकूमत ने कोई जवाब जमा नहीं करवाया, जिस पर उन्होंने अदालत से सदा की कि हुकूमत से उनकी दरख्वास्त का जवाब तलब किया जाए। दूसरा, उन्होंने एक और दरख्वास्त अदालत में जमा करवाई है जिसमें मुशीर दाखिला शहजाद अकबर जो हैं उनके बारे में सवालात उठाए हैं। बहुत बुनियादी सवालात हैं और बहुत एग्रेसिव सवालात हैं, जिसमें जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने ये पूछा है शहजाद अकबर से अदालत के ज़रिए कि उनका तकर्रुर कैसे हुआ और क्या उनके तकर्रुर के लिए बाकायदा कोई इश्तहार शाया हुआ और क्या उनका तकर्रुर मेरिट के मुताबिक है, अगर और क्या वो पाकिस्तानी है, और अगर वो पाकिस्तानी है तो क्या उनका एड्रेस है, और उनके अहले खाना बीवी बच्चे जो हैं वो उन्होंने ज़ाहिर क्यों नहीं किए, क्या वो पाकिस्तान में हैं या पाकिस्तान से बाहर हैं, और उनके अपने और उनके बीवी बच्चों के एसेट्स कितने हैं उन्होंने वो क्यों नहीं ज़ाहिर किए, और क्या वो कानून के मुताबिक डिक्लेयर्ड हैं। इस किस्म के सवालात जो काजी फ़ायज़ ईसा से पूछे गए और जवाब में उन्होंने भी दिए, और ये कहा कि जो उनका तकर्रुर है बतौर एसेट रिकवरी यूनिट के सरबराह के, वो एक बाकायदा लीगल प्रोसीजर के तहत होना चाहिए था। इसमें उसकी एक्सपर्टीज़ क्या है और क्या इस ओहदे के लिए ये ओहदा इसकी तशहीर की गई और बाकायदा टेस्ट इंटरव्यू के ज़रिए ये तकर्रुर हुआ। अगर ऐसा नहीं है तो फिर उन्होंने इसमें एसेट रिकवरी यूनिट के हेड के हैसियत से जो तहकीकात की हैं वो गैर कानूनी है, और इन तहकीकात पे जो पैसा खर्च हुआ वो कौमी ख़जाने से किया गया, अवाम के टैक्सों से वसूल किया गया पैसा था जो खर्च हुआ और ज़ाया हुआ, इसका हिसाब लिया जाए। ये दरख्वास्त काजी फ़ायज़ ईसा की जानिब से जमा हुई थी, जबकि आज जो एक डेवलपमेंट हुई है वो यह है कि अटॉर्नी जनरल के बाद गालिबन हुकूमत को अभी तक कोई वकील नहीं मिला था केस की पैरवी करने के लिए, लिहाजा वफाकी वज़ीर कानून बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम एक मरतबा फिर अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो गए हैं और इसका मकसद एक बार फिर अदालत में पेश होकर हुकूमत के रेफरेंस का दिफा करना है जो सदर मुमलिकत की जानिब से जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के ख़िलाफ़ दायर किया गया है, और जिसमें ये इल्ज़ाम आयद किया गया है कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की कुछ बैरून मुल्क प्रॉपर्टीज़ हैं जो उन्होंने ज़ाहिर नहीं की, और उनका इन प्रॉपर्टीज़ को ज़ाहिर ना करना मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में आता है। जबकि काजी फ़ायज़ ईसा का मौक़िफ़ यह है कि उनकी कोई बैरून मुल्क प्रॉपर्टी नहीं है। जो प्रॉपर्टीज़ हैं पाकिस्तान में वो सारी डिक्लेयर्ड और टैक्स्ड हैं। जो प्रॉपर्टी उनकी अहलिया की हैं जो कि फ़ॉरेन नेशनल हैं, और उनके बच्चे जो फ़ॉरेन नेशनल हैं वहीं जॉब कर रहे हैं, वहीं कमा रहे हैं और वहीं उनकी प्रॉपर्टी उन्होंने बनाई है, तो वो उनके उसके नॉलेज में भी नहीं है। और बाद में नाज़रीन इन द कोर्स ऑफ हियरिंग ये बात भी सामने आई कि जो उनकी वाइफ की प्रॉपर्टी है वो भी टैक्स्ड और डिक्लेयर्ड है पाकिस्तान में, जिसमें हुकूमत की या हुकूमती अदारों की जानिब से उनको टेक्निकली नॉकआउट करने की कोशिश की गई, इस तरह से कि पहले
جب انہیں یہ پتہ چلا کہ انہیں اپنی پراپرٹی پہ مزید اب ٹیکس دینے یا ڈکلیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو 2 سال صرف انہوں نے اس کو ریٹرن جمع نہیں کروائے، لیکن بعد میں انہیں پتہ لگا، بتایا گیا، ان کے وکیل نے بتایا کہ اب نئے قانون کے تحت انہیں ریٹرنز جمع کروانے ہیں، چاہے وہ ٹیکسیبل ہے یا نہیں ہے، جس پر جب انہوں نے کراچی ایف بی آر سے رابطہ کیا تو معلوم ہوا کہ ان کی پراپرٹی کے ڈاکومنٹس اسلام آباد بھجوا دی گئے ہیں، جس پر انہوں نے عدالت سے یہ استدعا کیا ہے کہ انہیں یہ بتایا جائے کہ ان کی نالج میں لائے بغیر ان کا ریکارڈ اسلام آباد کیوں بھجوایا گیا اور انہیں کیوں فراہم نہیں کیا جا رہا۔ بہرحال وہ معاملہ بھی عدالت میں ان کویسچن ہے اور عدالت نے اس پہ جواب طلب کر رکھا ہے ایف بی آر سے۔ کل فروغ نسیم اور وہ جو کہ وفاقی وزیر قانون بھی ہیں اور مستعفی ہو گئے ہیں، لہذا اس وقت ان کو کہا جا سکتا ہے کہ سابق وزیر قانون ہیں، وہ بطور وکیل پیش ہوں گے عدالت میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ریفرنس میں، جبکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی درخواست میں یہ الزام بھی عائد کیا ہے کہ شہزاد اکبر اور سابق اٹارنی جنرل انور منصور اور وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم نے ان کے خلاف ایک ٹرائیکہ بنایا ہے اور یہ ٹرائیکہ توہین عدالت میں بھی ملوث ہے۔ یقیناً جب یہ الزام جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے عائد کیا گیا ہے تو ان کے وکیل فروغ نسیم کے بطور وکیل پیش ہونے پر بھی اعتراض کریں گے، اور کل سپریم کورٹ میں یقینی طور پر یہ اعتراض اٹھایا جا سکتا ہے کہ فروغ نسیم جو کہ وزیر قانون ہے، وہ اس حیثیت اس لیے بھی کہ وہ قومی توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں، بطور وکیل عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے، اور اس حیثیت سے بھی کہ وہ سرکاری عہدے پر فائز رہے ہیں اور اس دوران ان کا لائسنس سسپینڈڈ ہے۔ جب تک ان کا لائسنس مستعفی ہونے کے بعد بحال نہیں ہوتا تب تک بھی وہ بطور وکیل پیش نہیں ہو سکتے۔ دیکھتے ہیں کہ کل یہ کیس کیا رخ اختیار کرتا ہے، کیا عدالت فروغ نسیم کو پیش ہونے کی اجازت دیتی ہے، اور دیتی ہے تو حکومت اور جو ہے سابق وفاقی وزیر قانون کس حد تک ایگریسونیس کا مظاہرہ کرتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف، جنہیں یہ کیس بھگتنا پڑ رہا ہے اپنے اس فیصلے کی پاداش میں جس میں انہوں نے فیض آباد دھرنے اور ڈی چوک دھرنے کی اسپانسرشپ اور اس کے اخراجات کا سوال اٹھایا تھا، اور یہ اپنے فیصلے میں یہ سوال کیا تھا کہ تحقیقات کی جائیں کہ ان دھرنوں کی فنڈنگ کون کرتا رہا، ان کو کھانا کہاں سے فراہم ہوتا رہا، ان کو ٹرانسپورٹ اور لاجسٹک سپورٹ کون اور کیسے دیتا رہا۔ وہ اگر کوئی اور ادارے تھے تو ان کے ایسٹس کے بارے میں بھی تحقیقات کی جائے، کوئی پرائیویٹ ادارے تھے تو ان کے بارے میں تحقیقات کی جائے کہ وہ پیسہ کہاں سے آیا اور کیوں ایسے کام کے لیے استعمال ہوا جس کا جو ایسے لوگوں کو سپورٹ کر رہا تھا جو حکومت وقت کے خلاف ایک محاذ قائم کیے بیٹھے تھے، اور اگر وہ سرکاری پیسہ تھا تو اس کا بھی حساب لیا جائے۔ جبکہ اس دھرنے میں جنرل فیض کا جو کردار تھا اس پر بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سوالات اٹھائے تھے، اور تحقیقات کے بعد قانون کے مطابق کارروائی کا حکم بھی وہ اپنے فیصلے میں دے چکے ہیں، لیکن ان کے فیصلے پر عمل درآمد کچھ یوں ہوا کہ جنرل فیض تو آئی ایس آئی کے سربراہ بن گئے، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف یہ اثاثے چھپائے جانے کا ریفرنس سپریم کورٹ میں آ گیا، جس کی سماعت چیف جسٹس کی سربراہی میں 10 رکنی بینچ کئی مہینوں سے کر رہے، اور بینچ اس حد تک قائل ہو چکا ہے۔ ریفرنس تو خیر اس کی سماعت تو ہونی ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں، لیکن اس ریفرنس کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے افتخار چودھری کیس کی روشنی میں چیلنج کر دیا گیا تھا، اس درخواست کی سماعت ہو رہی ہے کہ یہ ریفرنس آ ہی نہیں سکتا تھا ٹیکنیکلی، اور 10 رکنی بینچ کافی حد تک کنونس نظر آتا ہے ابھی تک اپنے ایکسپریشنز اور ریمارک سے کہ یہ کیس ایک بلا جواز کیس اس لحاظ سے ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو فیصلہ دیا تھا اس پر ان کو سبق سکھانے یا مزہ چکھانے کے لیے ریفرنس دائر کیا گیا، جبکہ یہ سلسلہ اگر شروع ہو گیا تو عدلیہ کی آزادی پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا، اور ججز آزادانہ فیصلے کرنے سے اعتراض کریں گے۔ دیکھتے ہیں کل اب یہ کیس کیا رخ اختیار کرتا ہے، جو بھی کل کے کیس کی ڈیولپمنٹ ہوگی ناظرین آپ کی خدمت میں وہ
اس تازہ ترین صورتحال کو لے کر دوبارہ حاضر ہوں گے اور آپ کو اپڈیٹ دیں گے۔